ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल अलिय्यिल अज़ीम हस्बुनल्लाह व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिआलिही वस्सलातु अला अहलिहा वल्लअनतु अला मुस्तहक़्क़िहा। अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माह मुबारक रमज़ान की आखिर की रातें हैं और यकीनन हम सब बंदगी परवरदिगार और इताअत परवरदिगार के ज़रिए से अपनी ज़िंदगियों को बेहतरीन और पाक साफ़ ज़िंदगी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। साल ये जो माह मुबारक रमज़ान के ज़रिए से शुरू हुआ है, जो इबादतों का साल, जो बंदगी का साल है, हम उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह इसी तरह से ये पूरे साल हम अल्लाह की बंदगी में सर्फ़ करेंगे और इंशाअल्लाह इंसान की उस बुलंदी को जो अल्लाह की तरफ से कामयाबी की शक्ल में मिलने वाली है, उन सब बुलंदियों को और उन सारी कामयाबियों को हम हासिल करेंगे इंशाअल्लाह। बात चल रही थी उस सिलसिले में कि जहाँ सरकार अमीरुल मोमिनीन की दुआए कुमैल के जिसे हम सब शब जुमा पढ़ेंगे और इस दुआ का वो फ़िक्रा भी अपनी ज़बान पर जारी करेंगे कि परवरदिगार की तरफ से जब बारगाह अब्दियत में अमीरुल मोमिनीन ने दुआए कुमैल को पेश किया तो इस दुआ में मौला ने हमें तालीम फरमाया कि ये जुमला भी अपनी ज़बान पर जारी करो कि अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ुनूब अल्लती तहबिसुद दुआ। परवरदिगार उन गुनाहों को माफ़ कर दे कि जिन गुनाहों की बिना पर हमारी दुआएं हब्स हो जाती हैं, रोक ली जाती हैं और बारगाह रब्बुल इज़्ज़त तक नहीं पहुँच पाती। चूँकि हम सब उन गुनाहों से बचने की मुसलसल कोशिश कर रहे हैं, लिहाजा हमारी ये कोशिश होगी कि इन गुनाहों से बचते हुए अपनी ज़िंदगियों को इस अंदाज़ में करार दें कि फिर हमारी दुआएं बारगाह रब्बुल इज़्ज़त तक पहुँच जाएं। हमारे आका और मौला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद गिरामी क़द्र है कि वज़्ज़ुनूब अल्लती तरुद्दुद दुआ, वो गुनाहें कि जिनकी बिना पर इंसान की दुआओं को रद्द कर दिया जाता है और इंसान की दुआएं बाब इजाबत तक नहीं पहुंच पाती हैं, वो गुनाहें चंद अदद हैं कि जिनमें से मौला ने 7 का ज़िक्र फरमाया कि जिनमें से सबसे पहली जो इंसान की बुरी आदत थी वो दूसरों के बारे में गलत तसव्वुर और गलत इरादे इंसान के जहन में आए, और दूसरी बुराई थी कि इंसान दूसरों के बारे में अपने जहन में सूए ज़न करे और उनके आमाल को बुरा समझे। तीसरी इंसान की बुराई ये थी कि इंसान अपने दूसरे मुमिनीन के दरमियान निफाक से काम ले। चौथी बुराई ये थी कि इंसान वो तमाम नेकियां जो सदक़े और चैरिटीज़ की शक्ल में होती हैं उनको अल्लाह के लिए अंजाम न दे। उसके अलावा जो अगला गुनाह मुझे आज अपने सामिईन और नाज़रीन की खिदमत में पेश करना है वो है इंसान का अपनी नमाज़ों को अल्लाह की तरफ से मुकर्रर किए गए वक्त पर न पढ़ना। जिन नमाज़ों को परवरदिगार ने अपने बंदों से तलब किया है, उन नमाज़ों को सही वक्त पर अगर इंसान नहीं बजा ला रहा है तो फिर नतीजे में परवरदिगार की बारगाह से सबसे बड़ा जो सज़ा की शक्ल में उसे नुकसान मिलता है, वो नुकसान ये है कि इंसान की परवरदिगार दुआओं को रद्द कर देता है, परवरदिगार दुआओं को ठुकरा देता है, खुदा अपनी बारगाह में कबूल नहीं करता है। लिहाजा हमें कोशिश करनी चाहिए कि अपनी नमाज़ों को जो अल्लाह ने वक्त दिया है उस वक्त के अंदर अदा करें। कोशिश ये हो कि नमाज क़ज़ा न होने पाए,
कोशिश ये हो कि नमाज तर्क न होने पाए, कोशिश ये हो कि नमाज छूटने न पाए। कुरान मजीद ने भी सक़र, जो जहन्नम का आखिरी तबका है, आप वाकिफ़ हैं कि जहन्नम में तबक़ात हैं और हर तबके के गुनाह को परवरदिगार ने अलग करार दिया है। ज़ाहिर है कि जो जितनी ऊंचाई पर होगा आग की सोजिश उतनी उसके लिए कम होगी, लेकिन जो जहन्नम के जितने गहरे तबके में होगा उसको उतनी बड़ी सज़ा महसूस होगी। उस आखिरी तबके में जो परवरदिगार ने सक़र की शक्ल में करार दिया है, इस आखिरी तबके में जिस गुनाह की बिना पर करार दिया गया वो यही गुनाह है कि जिसका हम जिक्र कर रहे हैं। फरमाया, कुरान मजीद कहता है सूरह मुद्दस्सिर में कि फ़ी जन्नातिन यतसाअलून अनिल मुजरिमीन, पूछा जाएगा इन जुर्म करने वालों से, ख़ता करने वालों से। कौन पूछेगा? जन्नत में रहने वाले। ये दरियाफ्त करेंगे कि मा सलककुम फ़ी सक़र, इस गहरे कुएं में जो सबसे ज़्यादा शदीद बुराई का मरहला है, इस मरहले में तुम क्यों करार दिए गए? वो सब पलट कर कहेंगे कि क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, हमारी बुराई ये थी कि हम लोग नमाज पढ़ने वालों में से नहीं थे। हमारी बुराई ये थी कि हम नमाज गुजारों में नहीं थे। हमारा ऐब ये था कि हमें नमाज पढ़ना पसंद नहीं था। हमें अल्लाह से नेमतें लेना तो पसंद है, लेकिन अल्लाह की बारगाह में शुक्र बजा लाते हुए नमाज पढ़ना पसंद नहीं है। हम जिस मौके के ऊपर दुआ का वक्त आ जाए, न जाने क्या क्या अल्लाह से मांगते हैं, लेकिन जिस मौके के ऊपर अल्लाह हमसे कहे कि नमाज पढ़ो तो हम उसका हमको अंजाम देने पे तैयार नहीं हैं। दुआए अबू हमज़ा सुमाली में यही तो हम परवरदिगार की बारगाह में कहते हैं कि परवरदिगार, उधर से जब कुछ आता है मेरी तरफ तो मेरे लिए बेपनाह अच्छा होता है, और जब इधर से कुछ उधर जा रहा हो तेरी तरफ तो फिर वो चीज़ें जाती हैं कि जो तुझे नापसंद हैं। पसंदीदा चीज़ें ऊपर से नीचे की तरफ आ रही हैं और नापसंदीदा चीज़ें नीचे से ऊपर की तरफ जा रही हैं। जबकि अगर इंसान चाहता है कि टू वे, दोनों का बैलेंस बराबर रहे, अच्छाइयाँ ही अच्छाइयाँ ऊपर से नीचे की तरफ आती रहें, तो फिर अच्छाइयाँ ही नीचे से ऊपर की तरफ भी जानी चाहिए। लिहाजा इंसान को अपनी ज़िंदगी में इस मरहले में भी गौर करना चाहिए कि कहीं ऐसा तो नहीं कि हम अल्लाह से अच्छाइयाँ लेने के बावजूद अल्लाह की बारगाह में उन चीज़ों के अंजाम देने में कोताही कर रहे हों कि जिन चीज़ों को अल्लाह ने पसंद किया है। कुरान मजीद कह रहा है कि फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ी हुम अन सलातिहिम साहून, वैल है, अजाब है उन लोगों के लिए कि जो अपनी नमाज़ों को कायम तो करें लेकिन नमाज़ों से बेतवज्जो हैं, नमाज़ों की तरफ उनकी पूरी तवज्जो नहीं है, नमाज़ों की तरफ से बिल्कुल गाफिल हैं। ऐसे अफराद को परवरदिगार पसंद नहीं करता। फरमाया, हमारे और आपके छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये जो हदीस अर्ज़ करने जा रहा हूँ ये दो इमामों से वारिद हुई है, हमारे छठे इमाम से भी, हमारे सातवें इमाम से भी। क्या फरमाया था हमारे छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, जिस मौके के ऊपर अपने ख़ानदान के सारे अफराद को ज़िंदगी के उन आखिरी लम्हात में आका ने जमा फरमाया और उस मौके पर यह जुमला फरमाया था कि इन्ना शफ़ाअतना लन तनाल मुस्तख़िफ़न बिस्सलाह, बेशक बिला शुबा हम अहले बैत अतहार की शफ़ाअत उस इंसान को नहीं मिल सकती जो नमाज़ों को हल्का समझता है। नमाज़ों के हल्के समझने से क्या मुराद है? नमाज वक्त आ गया है लेकिन इंसान पढ़ने पे तैयार नहीं है, नमाज को जानबूझ के क़ज़ा कर रहा है, क़ज़ा कर देने के बाद भी नमाज को पढ़ने पर तैयार नहीं है, नमाज़ों को छोड़ रहा है, बिल्कुल नमाज़ों की तरफ से बेतवज्जो है, जमाअत हो रही हो लेकिन फुरादा नमाज पढ़ रहा हो, हत्ता उसके पास वक्त भी है, हत्ता उसके लिए मुमकिन भी है, इसके बावजूद
نماز کے لیے اس کے اندر وہ ہمت اور حوصلہ نہیں ہے کہ نماز کو اچھی طرح سے پڑھ لے جائے، یہ وہ انسان ہے جو نماز کو خفیف سمجھ رہا ہے۔ مولا نے یہ نہیں فرمایا ہے کہ نمازوں کو ترک کرنے والوں تک ہم اہل بیت کی شفاعت نہیں پہنچے گی، وہ تو یقیناً نماز کو ترک کر دینے کی بنا پر اہل بیت اطہار کی شفاعت سے دور ہیں۔ جو اصل اہل بیت اطہار نے ناراضگی ظاہر فرمائی ہے وہ ان لوگوں کے لیے ہے جو نمازوں کو ہلکا گردان رہے ہیں، جن کی نگاہ میں نماز کی ویلیو کم ہے، ان کے بارے میں مولا نے فرمایا ہے۔ اور اس کے بعد فرماتے ہیں حضور ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی قدر ہے کہ ما بین المسلم و بین الکافر الا ان یترک الصلاۃ، فرمایا کہ مسلمان اور کافر کے درمیان ایک بنیادی فرق ہے، وہ ترک صلاۃ کا فرق ہے۔ مسلمان نمازوں کو پڑھتا ہے تو مسلمان بنتا ہے، اور اگر ترک صلاۃ ہے تو پھر وہ طریقہ کار جو کافروں کا ہے اس کو اس نے اختیار کر لیا۔ الفریضہ، وہ نماز کے جس کو پروردگار نے اس پر فرض کیا، جو اس پر واجب کیا، اس نماز کو پڑھنے پر تیار نہیں ہے۔ متعمدن، نماز کو ارادے کے ساتھ چھوڑ رہا ہو۔ کوئی انسان سوتا رہ جائے، کوئی انسان بے ہوش پڑا ہو لہٰذا نماز نہیں پڑھ پایا، کوئی انسان بیمار تھا، غشی کے عالم میں تھا لہٰذا اس کو پتہ ہی نہیں چل پایا، نماز کا وقت گزر گیا، ان کی بات نہیں ہے۔ جو جان بوجھ کر نماز کو ترک کر رہا ہو اس کے بارے میں آقا فرما رہے ہیں کہ یہی تو فرق ہے ہمارے اور کافروں کے درمیان۔ اگر یہی انسان نے اختیار نہ کیا تو پھر انسان کیسے اپنی زندگی کو کامیاب سمجھ سکتا ہے؟ او یتہاون بہا، نماز سے بالکل غافل ہو جائے، فلا یصلیھا، اصلاً نماز کو پڑھنے پر تیار ہی نہیں، پتہ چل گیا مؤذن اذان دے رہا ہے، بقیہ لوگ کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے ہیں، ساری چیزیں ہو رہی ہیں، پتہ ہے کہ نماز کا وقت آ چکا ہے، پھر بھی پڑھنے پر تیار نہیں ہے۔ حضور اکرم فرماتے ہیں کہ یہی تو فرق ہے ہمارے اور کافروں کے درمیان۔ اگر مسلمانوں کی صفت ہے تو اسلام کا دامن تھامے ہوئے انسان مسلمان سمجھا جائے گا، ورنہ صرف اسلامی نام رکھ لینے سے مسلمان نہیں ہوتا۔ مسلمان گھرانے میں پیدا ہو جانے سے انسان مؤمن یا مسلمان نہیں سمجھا جائے گا جب تک اس نماز کی آغوش میں نہ آئے۔ الصلاۃ عمود الدین، ان قبلت قبل ما سواہا و ان ردت رد ما سواہا، فرمایا کہ دین کا ستون ہے یہ نماز۔ آپ نے دیکھا ہوگا یہ جو بلڈنگز بنتی ہیں، جتنی بھی اونچی سے اونچی بلڈنگ چلی جائے وہ کہیں نہ کہیں اس میں چاروں طرف یہ ستون، یہ کھمبے لگائے جاتے ہیں کہ جن بیس کے اوپر وہ عمارت اونچائی تک جا رہی ہے، اگر وہ کھمبا کمزور ہو جائے، اگر وہ ستون کمزور ہو جائے، نتیجہ کیا ہوگا؟ بلڈنگ رکی نہیں رہ پائے گی، بلڈنگ گر جائے گی۔ فرمایا دین کی عمارت رکی ہوئی ہے نماز کے اوپر۔ نماز ہے تو دین ہے، نماز نہیں ہے تو دین بھی نہیں ہے۔ دین اسلامی نام کا نام نہیں ہے، دین مسلمانوں کے محلے میں رہنے کا نام نہیں ہے، دین مسجد میں آ جانے کا نام نہیں ہے۔ دین یہ ہے کہ صحیح عقیدے کے ساتھ اللہ کی بندگی کرتے ہوئے انسان نماز کو بجا لائے۔ اسی لیے وہ واقعہ آپ سب کے ذہنوں میں محفوظ ہے کہ کس طرح سے وہ ایک شخص آیا تھا ہمارے اور آپ کے چھٹے امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں، اور آنے کے بعد کہتا ہے کہ مولا مجھ کو میرے لیے استخارہ کر دیجئے، میں تجارت پر جاؤں یا نہ جاؤں۔ مولا نے استخارہ فرمایا، استخارہ نہیں اچھا آیا۔ مولا نے فرمایا کہ نہیں، تم اس کام کے لیے نہ جاؤ، تمہارے لیے بہتر نہیں ہے۔ سارا سامان تیار کر چکا تھا، مال خریدا جا چکا ہے، اس کو بزنس کے لیے نکلنا ہے، اچانک اگر رک جائے گا تو نقصان ہو جائے گا۔ اس نے سوچا کہ استخارہ منع تو آیا ہے لیکن کوئی حرام تو نہیں ہے، میں چلا جاتا ہوں۔ نکل گیا
اور اب جب بزنس پر گیا اور اس تجارت کی مال بیچا تو جتنا فائدہ ہمیشہ ہوتا تھا اس سے کئی برابر زیادہ اس دفعہ ہوا۔ بڑا تعجب ہوا۔ آیا واپس مدینے میں آنے کے بعد کہتا ہے کہ فرزند پیغمبر، لگتا ہے پروردگار کو میرا مال کمانا، بزنس کرنا، امیر بننا اچھا نہیں لگتا۔ حیرت ہوئی مولا کو، کیا کہہ رہے ہو تم؟ اللہ تمہارے مال کو پسند نہیں کرے گا، اچھا نہیں سمجھے گا کہ تم امیر ہو جاؤ؟ کہا نہیں، ایسا ہی لگتا ہے۔ کیوں تم یہ سوچتے ہو؟ کہا اس لیے کہ میں اس دفعہ تجارت کرنے پر گیا اور تجارت میں بے پناہ فائدہ ہوا، نہ جاتا تو نقصان ہو جاتا۔ اللہ نے استخارہ منع فرما کہ یہی تو بتایا کہ نہ جاؤ، یعنی خدا چاہتا تھا کہ مجھے مال نہ ملے۔ اس کو کہتے ہیں امام معصوم، بات کی گہرائی سے حقیقت کو ڈھونڈ کے لے آنا، یہ عام انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ مولا نے فرمایا صحیح ہے، اس تجارت میں تم کو فائدہ ہوا، کئی برابر تمہیں مال ملا، لیکن تم یہ بھول گئے وہ جو ایک دن صبح میں رات زیادہ کام کرنے کی بنا پر سوتے رہ کر تم نے نماز صبح کو قضا کر دیا، اللہ نے اسی بنا پر تم سے اس سفر پر جانے سے منع کیا تھا۔ یعنی اس کے معنی ہے کہ تم اپنی تجارت میں ہونے والے فائدے کو دیکھ رہے ہو، اللہ تمہاری بندگی کو دیکھ رہا ہے۔ اس ایک چھوٹی ہوئی نماز کا مقابلہ اتنے زیادہ مال کے فائدے کے ذریعے سے بھی انسان اس کی بھرپائی نہیں کر سکتا۔ وہ جو عبادت میں کمی ہوئی ہے وہ مال کے ذریعے سے اس کی بھرپائی نہیں ہو سکتی۔ پروردگار کی نگاہ میں کتنی اہمیت ہے اس نماز کی، اس لیے کوشش ہونی چاہیے کہ اس نماز کو کبھی بھی انسان ہلکا نہ سمجھے، ورنہ سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ انسان اللہ کی بارگاہ تک اپنی دعاؤں کو نہیں پہنچا پاتا۔ بہت سے ایسے افراد ہیں کہ جو ماہ مبارک رمضان میں روزہ رکھنے پر تیار ہیں، نماز پڑھنے پر تیار نہیں ہیں۔ بہت سے ایسے افراد ہیں کہ جو شب قدر میں بیٹھ کر دعا مانگنے پر تیار ہیں، نماز پڑھنے پر تیار نہیں ہیں۔ بہت سے ایسے افراد ہیں جو امام حسین صلوات اللہ وسلام علیہ کی زیارت پر جانے پر تیار ہیں، نماز پڑھنے پر تیار نہیں ہیں۔ بہت سے ایسے افراد ہیں جو حج پر جانے پر تیار ہیں لیکن نماز پڑھنے پر تیار نہیں ہیں۔ ان سب کے ذہنوں میں رہے کہ ان قبلت قبل ما سواہا، اگر نماز قبول ہوگی تو بقیہ عبادتیں قبول ہوں گی، اور اگر نماز ٹھکرا دی جائے تو پھر تصور نہیں ہے کہ بقیہ عبادتوں کو پروردگار کی بارگاہ میں بندہ قبول کروا لے۔ لہٰذا اس نماز کے ذریعے سے انسان کو اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا چاہیے۔ اس کے بعد اگلا مرحلہ کہ جس گناہ کی بنا پر انسان کی دعاؤں کو رد کر دیا جاتا ہے، مولا فرماتے ہیں کہ وہ ہے وَتَرْكُ التَّصْدِيقِ بِالْإِجَابَةِ۔ اگر کوئی تمہارا دوست، تمہارا ساتھی، کوئی مرد مومن تم سے کسی مدد کا طلبگار ہو اور انسان کے لیے مدد کرنا ممکن ہو پھر بھی مدد نہ کرے، یہ مومن کی مدد نہ کرنا اس کی دعاؤں کو رد کروا دینے کا سبب بنتا ہے۔ انسان ایک مومن کی بات کو رد کرتا ہے، ادھر اللہ اس کی دعا کو رد کر دیتا ہے۔ لہٰذا انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ مومن کا اگر کام انجام دینا اس کے اختیار میں ہے اس کو ضرور انجام دے۔ اور آخری گناہ جس کی بنا پر انسان کی دعائیں رد ہوتی ہیں، فرمایا وَاِسْتِعْمَالُ الْبَذَاءِ وَالْفَحْشِ فِي الْقَوْلِ، انسان کا اپنی زبان پر ان کلمات کو استعمال کرنا جن کو اسلام نے صحیح نہیں جانا ہے، گالی بکنا، برا بھلا کہنا، بدتمیزی کرنا، یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو اللہ کو پسند نہیں ہیں، نتیجے میں بندے کی دعاؤں کو پروردگار رد کر دیتا ہے۔ آپ سنیں گے حضور ختمی مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی قدر ہے کہ لا تسب الناس، لوگوں کو گالیاں نہ دو،
फ़तक्तसिबुल अदावह बैनहुम, नतीजे में लोगों के दरमियान दुश्मनियाँ पैदा होंगी, अदावतें पैदा होंगी। कभी कभी होता है, मैंने तो कोई ऐसी बात नहीं कही थी फिर भी दुश्मनी क्यों पैदा हो गई, वो गाली की वजह से। ज़बान को ख़राब लफ्ज़ से हमने आशना किया, नतीजे में अदावत दुश्मनी पैदा हुई। लिहाजा इंसान अगर चाहता है कि अदावतें पैदा न हों, अगर चाहता है कि दुश्मनियों से बचा रहे, तो फिर इंसान को अपनी ज़बान को संभालना होगा। इन्ना मिन शर्रि इबादिल्लाह मन तुकरह मजालिसतहू लिफुहशिह, इंसान सबसे ज़्यादा अल्लाह की निगाह में पस्त वो है कि जिसके साथ बैठना दूसरे इसलिए नापसंद करें कि उसकी ज़बान पर गाली आती है। सबसे ज़्यादा सख्त है, इंसान इसलिए न साथ बैठने पर तैयार हो कि क्या उनके साथ बैठे, वो तो न जाने कौन कौन सी गालियाँ अपनी ज़बान पे लेके आते हैं। नतीजा ये होता है, इन बुरे अल्फाज के इस्तेमाल करने की बिना पर परवरदिगार दुआएं रद्द कर देता है। जिस मौके के ऊपर मैं अर्ज़ करूं आपकी खिदमत में कि इंसान को तवज्जो देनी चाहिए, सुमाअह छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बड़े मुअतबर और मुहतरम सहाबी हैं। सुमाअह का वाक़या है कि एक बार उनका झगड़ा हो गया उस इंसान से कि जो उनको हमेशा ऊँट किराए पर देता था। अच्छा होता है, इंसान किसी एक शख्स से, आज भी होता है कि मसलन इंसान को गाड़ी बुक करनी है तो किसी एक आदमी से हमेशा के लिए बात कर ली है, जब भी गाड़ी की ज़रूरत हुई उसी को फ़ोन कर दिया, गाड़ी मंगवा ली। सुमाअह एक इंसान था कि जिससे हमेशा ऊँट किराए पर लेते थे सफ़र पे जाने से पहले। एक बार इससे झगड़ा हो गया, बात ख़त्म हो गई, गुफ्तगू मुकम्मल हो गई, झगड़ा भी रफ़ा दफ़ा हो गया। सुमाअह आए छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में, और जब मौला के सामने आकर बैठे तो अब मौला ने क्या जुमला फरमाया, हमारे सामिईन तवज्जो फरमाएं। मौला फरमाते, या सुमाअह मा हाज़ल्लज़ी कान बैनक व बैन जम्मालिक, क्या हो गया था उस दिन, मुझे पता है कि तुम्हारे और उस ऊँट वाले के बीच में झगड़ा हो गया। इय्याका अन तकूना फहाशन औ दुर्राबा, फरमाते हैं कि तुम गाली बकने वाले या मारने वाले और लआना या बहुत ज़्यादा सामने वाले को बुरा भला कहने वाले बनो, ये नहीं होना चाहिए। न ज़्यादा मारने वाले, न गाली बकने वाले, न बहुत ज़्यादा बुरा भला कहने वाले, मुझे नहीं पसंद है, ये नहीं होना चाहिए। अच्छा, अब इंसान ऐसे मौके के ऊपर अपनी गलती को मान ले, वो ज़्यादा आसान होता है। सुमाअह गलती को मानते इसके बजाय उन्होंने अब एक्सक्यूज़ पेश करना शुरू किया, अपना उज़्र बयान करना, तौजीह करना कि नहीं मौला यूँ हुआ था और ये हुआ था। कहते हैं कि वल्लाहि लक़द कान ज़ालिका अन्नहु ज़लमनी, मौला मैंने इसलिए उसको बुरा भला कहा था, इसलिए उसको गाली दी थी कि उसने मुझ पर जुल्म किया था, जितना पैसा तय हुआ था उससे ज़्यादा मांग रहा था, मुझ पे जुल्म कर रहा था, लिहाजा मैंने उससे झगड़ा किया, उसको बुरा भला कहा। अच्छा, बताना ये कि मेरी गलती नहीं थी, उसकी गलती थी, लिहाजा उसको मैंने सुना दिया। अब जवाब सुने मौला जवाब देते हैं कि इनकान ज़लमका लक़द अरबैत अलैहि, तुमने, उसने ठीक है जुल्म किया था, लेकिन उसको बुरा भला कह के तो तुमने उससे बड़ा जुल्म किया। उसने तो सिर्फ ज़्यादा किराया मांगा था, तुमने तो उसके पूरे ख़ानदान को बुरा भला कह डाला, तो तुमने तो उससे बड़ा जुल्म किया। इन्न हाज़ा लैसा मिन फ़िआली वला आमुरु बिही शिअती, गौर फरमाए, आका फरमाते हैं कि ये काम जो तुमने किया है, कभी मैं ये काम पसंद नहीं करता और न ऐसा काम करने के लिए अपने शियों को हुक्म दूंगा, कभी इस काम की इजाज़त अपने शियों को नहीं दूंगा कि वो सामने वाले के जुल्म के मुकाबिल उससे बड़ा जुल्म करें, सामने वाले की गलती के मुकाबिल उसको गाली दें, बुरा भला कहें। इस्तग़फिर रब्बका वला तऊद,
मौला फरमाते कि तुम तौबा करो और देखो, वादा करो कि अब दोबारा इस गुनाह को अंजाम नहीं दोगे। कहते हैं सुमा कि अस्तगफिरुल्लाह वला अऊद, मौला मैं इस्तिग़फ़ार कर रहा हूँ और मौला आपसे वादा कर रहा हूँ कि अब दोबारा इस गुनाह को अंजाम नहीं दूंगा। आपने तवज्जो फरमाई, मेरे आका को पसंद नहीं है। अगर मुझे ये बात पता चल जाए कि मेरे मौला को ये चीज़ नापसंद है तो फिर ये मुमकिन नहीं है कि हम ये कहें मौला हम आपसे मोहब्बत करते हैं, लेकिन इसके बावजूद वो करेंगे कि जो आपको नापसंद है। ये तो मुमकिन नहीं है। लिहाजा जिसके दिल में भी मोहब्बत अहले बैत, विलायत अहले बैत, इश्क़ अहले बैत है, उसे इस गुनाह से बचना चाहिए। अहले बैत अतार की नाराज़गी भी है और साथ ही साथ अल्लाह की बारगाह में हमारी दुआएं ठुकरा दी जाती हैं। इतना बड़ा गुनाह। इंसान को हमेशा इस सिलसिले में तवज्जो देनी चाहिए कि कभी भी जब किसी से गुफ्तगू करे तो फिर उससे मुखातब होते वक्त कोई बुरा कलेमा, कोई गाली वाला लफ्ज़ अपनी ज़बान पर जारी न करे। इसीलिए रवायतों में है कि इसी मदीना तैयबा में हमारे छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक ऐसा दोस्त था जो हमेशा उनके साथ रहता था। एक दिन मौला ने उसको अपने से अलहदा कर दिया कि आज के बाद मेरे साथ न रहना। वजह क्या थी? वजह सिर्फ एक थी। जिस वक्त वो मौला के साथ गुज़र रहा था, दरमियान में उसने अपने ग़ुलाम को पुकारा। उस ग़ुलाम ने अपने आका की मदद करने में ताख़ीर की। देखा, पता चला नहीं है। दोबारा फिर बुलाया, फिर ग़ुलाम नहीं आया। तीसरी बार फिर बुलाया और जब वो आ गया तो उसने पलट के कहा कि यब्नल फ़ाइला, ऐ बुराइयाँ और बदकारी करने वाली औरत के बेटे, तुम कहाँ थे? बस ये जुमला कहना था कि मौला ने ताज्जुब से देखा, तुम इतने दिन मेरे साथ रहने के बाद अपने ग़ुलाम को गालियां दे रहे हो। उसने पलट के कहा कि मौला, ये वो इंसान है जो ग़ुलाम है, इसकी माँ तो काफिर थी, इसका बाप तो काफिर था, फिर उसके बारे में बुराइयां करने में क्या खराबी है? मौला ने फरमाया कि हर दीन और हर मज़हब में उनका अपना निकाह होता है और इसकी तुम्हारी मुखालिफत बता रही है कि अभी दीन और ईमान तुम्हारे अंदर नहीं उतरा है। लिहाजा या तो ज़बान की गाली को छोड़ो या इमाम का साथ छोड़ो। दोनों चीज़ें साथ में नहीं जमा हो सकती। ज़बान गालियाँ बकती हो तो इमाम के साथ रहने का तसव्वुर नहीं है। मैं एक दिलचस्प वाक़या अपने नाज़रीन की खिदमत में अर्ज़ करूँ ताकि पता चले कि जब खिताब करे इंसान सामने वाले को तो कैसे बात करनी चाहिए। जनाब बहलोल का नाम सब ने सुना है और सब जानते हैं कि ये दाना थे, ये आकिल थे, लेकिन इमाम के हुक्म की बिना पर मसलहतन ये दीवानगी का मुज़ाहरा करते थे। एक शख्स आया, ताजिर, और उसने ये बात पूछी कि ये बताओ कि मैं तिजारत कैसे करूं। कहा, बहलोल तुम तो बड़े आकिल हो, तुम्हारे मशवरे बड़े अच्छे होते हैं। गौर कीजिएगा, बहलोल तुम आकिल हो, तुम्हारे मशवरे बड़े अच्छे होते हैं, बताओ कौन सी तिजारत आज के ज़माने में मेरे लिए मुफीद है। जनाब बहलोल ने कहा कि आजकल तुम प्याज की तिजारत करो, बहुत फ़ायदा होगा। गया, प्याज ख़रीद के ले आया और उसने उसके बाद बेचना शुरू किया और वाक़ईन उसको फ़ायदा हुआ। अच्छा, एक बार जब इंसान को फ़ायदा हो जाए तो फिर भरोसा हो जाता है सामने वाले के ऊपर। कुछ दिनों बाद, अब ज़ाहिर है कि ये बिज़नेस ख़त्म हो गया, मौसम बदल गया। कुछ दिनों के बाद जो ज़रा मौसम ठंडा आ चुका था, ये फिर आया यही ताजिर, और आने के बाद जनाब बहलोल से कहता है कि बहलोल तुमको लोग दीवाना कहते हैं, तुम्हें लोग पागल कहते हैं, तुम्हारा एक वो मशवरा बड़ा अच्छा था, तुमने तिजारत के लिए मुझसे बताया था प्याज ख़रीदो, मैंने ख़रीदा, बड़ा फ़ायदा हुआ। आज मैं तुमसे पूछ रहा हूँ कि तुमको लोग पागल कहते हैं, दीवाना कहते हैं, लेकिन मुझको अच्छा मशवरा देते हो, बताओ मैं कौन सा बिज़नेस करूँ कि मेरा फ़ायदा हो। जनाब बहलोल ने कहा कि बर्फ़ ख़रीद लो, उसको बेचो, तुम्हारा फ़ायदा होगा। जनाब बहलोल के मशवरे के बाद उसने ढेर सारी बर्फ़ ख़रीदी। अच्छा, बर्फ़ एक ऐसा बिज़नेस है कि जो अगर नहीं इंसान की बर्फ़ बिकी तो पानी है जो रकम है जो पानी बन के बहने लगती है। बर्फ़ तो बहेगी अपने वक्त के ऊपर।
نتیجہ یہ کہ شام ہوتے ہوتے برف پگھل کے بہنے لگ گئی، گویا اس کو لگا کہ اس کی رقم بہی جا رہی ہے، کوئی خریدنے والا نہیں۔ بھاگ کے آیا، کہا بہلول تم نے مجھ کو مشورہ دیا لیکن نقصان ہو گیا۔ اچھا جاڑے کے زمانے میں برف خرید کے کون بیچے گا تو فائدہ ہوگا، نقصان ہو گیا۔ جناب بہلول نے کہا کہ تم نے جب پہلی بار مشورہ کیا تھا تو کہا تھا کہ بہلول تم عاقل ہو، تو میں نے عاقلانہ مشورہ دیا تھا۔ تم نے دوسری بار جب مجھ کو آ کر خطاب کیا، کہا بہلول تم دیوانے ہو، تو میں نے پاگلوں جیسا مشورہ دیا۔ تو غلطی تمہاری ہے، فائدہ ہوا تھا تو تمہاری زبان کی بنا پہ، نقصان ہوا تو تمہاری زبان کی بنا پر۔ یعنی انسان فائدہ یا نقصان جو بھی حاصل کر رہا ہے وہ اپنی زبان کی بنا پر۔ بات مکمل ہو گئی۔ ان 7 گناہوں سے اگر ہم اپنی زندگی کو پاک صاف کر لیں، ہماری دعائیں اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوں گی۔ اور آپ یقین جانیں ماہ مبارک رمضان بھی اپنے آخری پڑاؤ میں ہے۔ اس ماہ مبارک رمضان میں انسان جب اللہ کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار کرتا ہے تو ساتھ ہی ساتھ میدان کربلا کی پیاس بھی یاد آتی ہے۔ نہ جانے پیاس کی شدت کا کیا حال عالم تھا کہ چھوٹے چھوٹے بچے العطش العطش کی آوازیں بلند کر رہے تھے، اور ان بچوں کے درمیان ایک 4 سالہ بچی بھی تھی کہ جو بار بار آ کر کہتی تھی کہ بابا شدید پیاس لگ رہی۔ امام حسین نے سرکار ابوالفضل العباس سے یہ فرمایا کہ جاؤ ان بچوں کے لیے پانی کا انتظام کرو۔ غازی نے علم مبارک میں مشکیزہ کو لیا اور اب میدان کربلا کی طرف آیا۔ مجھے پورا مقتل نہیں پڑھنا ہے، لیکن اتنا ضرور جملہ عرض کرنا ہے کہ جس غازی پر حسین کو پورا بھروسہ تھا، جب امام حسین جناب عباس کے سرہانے پہنچے ہیں، ایک جملہ فرمایا، اے عباس تم سو رہے ہو، اب تمہارے بعد وہ آنکھیں جاگیں گی جو تمہاری بنا پہ سکون سے سوتی تھیں، اور اب ان آنکھوں کو سکون مل جائے گا کہ جو تمہاری بنا پر اطمینان اور سکون نہیں حاصل کر پاتی تھیں۔ آپ سمجھے امام حسین متوجہ کرانا چاہ رہے تھے، اے عباس اب زینب کو سکون نہ ملے گا، اب سکینہ کو آرام نہ ملے گا، اب ام کلثوم کو چین نہ آئے گا، اس لیے کہ اب تمہارے بعد سارے اہل حرم بے چین اور مضطرب رہیں گے۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ۔ الہی بحق الزہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا، پروردگار اس ماہ مبارک رمضان میں تیری بارگاہ میں عظیم دعا ہے کہ ہمارے آقا اور مولا کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو حضرت کے خدمت گزاروں میں شمار فرما، اس ماہ مبارک رمضان میں ہماری عبادتوں کو قبول فرما، اور پروردگار اس کورونا وائرس سے تمام انسانیت کو نجات عنایت فرما۔ جو مؤمنین اس بیماری میں گرفتار ہیں ان سب کو شفائے کامل و عاجل عطا فرما۔ وصلی اللہ علی سیدنا محمد و آلہ الطیبین الطاہرین۔